रोजाना नमाज असर के बाद ये छोटी सी तस्बीह पढ़ता हूँ। हर महीने करोड़ रुपए कमाता हूँ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, आज एक ऐसा अमल आपकी खिदमत में पेश करने लगा हूँ जो नमाज असर में आपने करना है। जो शख्स गरीब है, तंगदस्त है, बेसहारा है, उस शख्स को चाहिए कि वो इस अमल को ज़रूर कर ले। इस वजीफे से इंशाअल्लाह ताला उसका सारा कर्जा भी उतर जाएगा, लाखों करोड़ों का वो मालिक भी बन जाएगा। अल्लाह ताला उसके अमल की बरकत से इंशाअल्लाह ताला उस बंदे को अरबपति बना देगा। अगर वो फकीर है, तंगदस्त है, कुछ भी उस घर के में ना हो, अपना घर, गाड़ी, बंगला कुछ भी उसके पास ना हो, ऐसा बंदा भी उस अमल को अगर कर लेता है तो इंशाअल्लाह ताला चंद दिनों के अंदर उसका मुकद्दर समझ जाएगा, उसकी किस्मत बदल जाएगी। और ये अमल आप रोज़ चलते फिरते भी पढ़ सकते हैं, बैठते भी पढ़ सकते हैं, या मखसूस वक्त में भी पढ़ सकते हैं। ये अमल बड़ा ही आसान है। मोहतरम नाजरीन, जो लोग कारोबार की वजह से परेशान हैं, मुलाजमत की वजह से परेशान हैं, जिनके घरों के अंदर तंगदस्ती ने डेरे लगा लिए हैं, बेरोजगारी जिनके घर से ख़त्म नहीं होती, रिज्क जिनके घर में नहीं आता, इंशाअल्लाह रिज्क उनका दीवाना हो जाएगा, रिज्क उनके पीछे पीछे आएगा। वो लोग जो इस अमल को कर चुके हैं, अल्हम्दुलिल्लाह 100% उन्होंने इस अमल से रिजल्ट हासिल किया है, 100% इस अमल को मुजर्रब पाया है। आप भी इंशाअल्लाह इस अमल से मायूस नहीं होंगे, और ये अमल कभी किसी को मायूस करता ही नहीं। ये भी बड़ा आसान अमल है। लेकिन इससे पहले मेरी ये बात अपने जहन में रख लें, मेरी एक नसीहत को अपने पल्ले बांध लें। अगर आपके हासिदीन हैं जो आपके पीछे पीछे हर वक्त लगे हैं, अल्लाह ताला उस अमल की बरकत से आपको हासिदों के शर से भी महफूज फरमा लेंगे। लेकिन आपने ये 3 काम अपनी ज़िंदगी में ज़रूर अपना लेने हैं। आपको सारी ज़िंदगी, आपकी नस्लों को सारी ज़िंदगी अल्लाह ताला किसी का मोहताज नहीं होने देगा। ये मैं आपको एक बड़ा अहम नुक्ता बताने जा रहा हूँ, इस पर तवज्जो कीजिएगा। इसको अपनी ज़िंदगी में और अपनी औलाद की ज़िंदगियों में दाखिल कर दें। यकीन जानिए आप अरबों खरबों में खेलेंगे। और अल्हम्दुलिल्लाह इस अमल के बाद अल्लाह ताला ने आपकी किस्मत, आपके मुकद्दर को खोल देना है, और अल्लाह ताला ने आपकी तौबा को कबूल फरमा लेना है। इस अमल की बरकत से गुनाहों की बख्शिश हो जाती है, इंसान पाकीज़ा और साफ सुथरा हो जाता है, इंसान का इबादत में दिल लगने लग जाता है, गुनाहों से बंदे को नफरत हो जाती है। इस अमल के जितने ही फायदे मैं बताऊं वो कम हैं, लेकिन जब इस अमल को आप करेंगे, आपको पहले दिन ही इस अमल की तासीर मिलेगी। और इंशाअल्लाह ताला अल्लाह तबारक व ताला का ऐसा करम होगा कि आपके घर के अंदर वहां वहां से रिज्क आएगा जहां से आपका गुमान और तसव्वुर भी नहीं जाता। नाजरीन, वजीफा शुरू करने से पहले आपको नमाज असर की फजीलत से आगाह करना चाहता हूँ। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसकी नमाज असर छूट गई गोया उसका घर का सारा माल लुट गया। यानी नमाज असर का फौत हो जाना बर्बादी आमाल में से है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो शख्स हरगिज जहन्नुम में नहीं जाएगा जो सूरज निकलने से पहले और सूरज डूबने से पहले नमाज पढ़े, यानी जो फजर और असर की नमाज अदा करे। हजरत जुरैर बिन अब्दुल्लाह फरमाते हैं, हम लोग नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर थे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 14वीं रात के चांद की तरफ देखा, फिर फरमाया, तुम लोग अपने रब को इसी तरह देखोगे जैसे इस चांद को देख रहे हो। इसे देखने में तुमको किसी भी किस्म की मुशक्कत और तकलीफ नहीं होगी। इसलिए अगर तुमसे सूरज के तुलू से पहले यानी फजर और गुरूब से पहले यानी असर की नमाजों के पढ़ने में कोताही ना हो सके तो ऐसा जरूर करो। फिर आपने इस आयत मुबारका की तिलावत की, जिसका तर्जुमा यह है, तो सूरज निकलने और गुरूब होने से पहले अल्लाह की पाकीज़गी बयान करो। हदीस पाक में है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स फजर और असर की नमाज पढ़े वो जन्नत में दाखिल होगा। नाजरीन, अल्लाह पाक के जो अस्माए हुस्ना है उनको पढ़ने के बेशुमार फजाइल और बरक़ात हैं। अस्माए हुस्ना जो हैं उनकी तादाद 99 है, और उनकी तारीफ में एक हदीस मुबारका हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि अगर कोई शख्स अल्लाह ताला के 99 जो नाम हैं उनको याद कर लेता है, या उनको पढ़कर अल्लाह से दुआ मांगता है, या उनके माना याद कर लेता है, उन पर अमल करता है, तो वो जन्नत में जाएगा। अल्लाह पाक के जो सारे नाम हैं वो बेशुमार फजाइल और बरक़ात के हामिल हैं, और उनको पढ़कर अल्लाह पाक से अपनी मुश्किलात के हल के लिए दुआएं करें। आपकी जो भी मुश्किलात हैं इंशाअल्लाह वो फौरन हल हो जाएंगी। वक्त की नज़ाकत को मद्देनजर रखते हुए वजीफे की तरफ चलते हैं। मोहतरम नाजरीन, मुहर्रमुल हराम के बबरकत दिन में ये वजीफा आपने नमाज असर के बाद करना है, या किसी भी दिन कर सकते हैं।
اس وظیفے کو عورت خاص ایام میں نہیں کر سکتی کیونکہ یہ نماز عصر ادا کرنے کے بعد کا وظیفہ ہے۔ آپ نے یہ وظیفہ باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات پر 11 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک دفعہ میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے اللہ کے یہ 2 نام یا اللہ یا رحمانو کی 100 دانوں کی تسبیح کرنی ہے۔ یاد رہے نماز عصر کے بعد آپ نے تسبیح کرنی ہے۔ انشاءاللہ اس سے آپ کے رزق میں برکت ہوگی، عمل میں برکت ہوگی، جو شر ہیں وہ آپ سے دور ہو جائیں گے، خیر ہی خیر اور عافیت کا معاملہ ہوگا۔ اس کے بعد 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ حضرت انس نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں جو شخص روزانہ 200 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے تو اس کے 50 سال کے گناہ اس کے نامہ اعمال سے مٹا دیے جاتے ہیں۔ البتہ اس پر اگر قرض ہو تو وہ معاف نہیں ہوتا جب تک ادا نہ کرے یا صاحب حق معاف نہ کرے۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں حضرت انس نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں جو شخص سوتے وقت دائیں کروٹ پر لیٹ کر 100 مرتبہ قل هو اللہ احد پڑھے، قیامت کے دن اللہ اسے فرمائیں گے اے بندے دائیں جانب سے جنت میں داخل ہو جا۔ یعنی آپ اس عمل کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ چھوٹا سا کام، چھوٹا سا عمل ہے اور اس کی فضیلت اور اجر و ثواب بہت زیادہ ہے۔ ایک آدمی کو سورہ اخلاص سے پہلے بہت زیادہ محبت تھی، اس محبت کی وجہ سے وہ اس سورت کو ہر نماز کی قرات کے اختتام پر پڑھتے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی اس سورت سے محبت کی وجہ سے جنت میں داخل کر دیا۔ ایک اور حدیث مبارکہ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کے متعلق جو امام تھے ہر نماز میں قل هو اللہ احد ضرور پڑھا کرتے تھے، اور جب ان سے اس کا سبب دریافت کیا تو کہا کہ مجھے اس سورت سے بے حد محبت ہے۔ فرمایا اس شخص کو خبر دے دو کہ بے شک اللہ تعالیٰ بھی اس شخص سے محبت کرتا ہے۔ اس کے علاوہ سورہ اخلاص کے بہت سارے فوائد ہیں۔ نمبر 1، اللہ رب العزت 300 غضب کے دروازے بند کرے گا، مثلا دشمنی، قرضہ، فتنہ وغیرہ۔ نمبر 2، 100 دروازے رحمت کے کھول دے گا۔ نمبر 3، 30 دروازے رزق کے کھول دے گا، اللہ تعالی غیب سے رزق دے گا۔ نمبر 4، اللہ پاک اپنے علم سے علم دے گا۔ نمبر 5، 36 مرتبہ قرآن پاک پڑھنے کا ثواب ملے گا۔ نمبر 6، 50 سال کے گناہ معاف ہوں گے۔ نمبر 7، اللہ پاک جنت میں 20 بنگلے عطا کرے گا۔ یہ وظیفہ جو ہے اس کو خاص عصر کے بعد تاکید کی گئی ہے، اس لیے عصر کے بعد بے حد ضروری ہے۔ یعنی آپ نماز پڑھے بغیر یہ وظیفہ کریں گے تو وظیفہ کارآمد نہیں ہوگا۔ نماز عصر کے چند فضائل اور اس کی اہمیت ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی خدمت میں پیش کرتے ہیں کہ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے کہ تم میں سے کسی کے اہل و مال میں کمی کر دی جائے تو یہ اس کے لیے بہتر ہے کہ اس کی نماز عصر فوت ہو جائے۔ اس کے علاوہ جس کی نماز عصر جاتی رہی اس کا اتنا بڑا نقصان ہو گیا کہ گویا اس کا خاندان اور مال سب تباہ ہو گیا۔ حضرت موسیٰ اشعری سے روایت ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ٹھنڈے وقت کی 2 نمازیں پڑھی فجر اور عصر تو وہ جنت میں جائے گا۔ اس کے علاوہ ایک اور حضرت ابو موسیٰ اشعری سے روایت ہے، آپ نے فرمایا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ نماز عصر کے بعد کا جو وقت ہے یہ قبولیت کا وقت ہے۔ اس وقت میں اللہ پاک سے اگر کچھ بھی سچے دل سے مانگا جائے تو وہ فوراً قبول ہوتا ہے۔ اللہ پاک میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ اقدس میں قبول اور منظور فرمائے، آمین۔ تمام احباب سے گزارش ہے کہ اللہ پاک کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام ضرور کمنٹ کریں۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔